दोस्तों, आखिर अहले सुन्नत वल जमात में कौन कौन से मकतबा फ़िक्र बने, ये खारजी और मोतज़िला कौन थे? इंशाल्लाह राय हदायत की इस सीरीज़ लॉस्ट इस्लामिक हिस्ट्री की 19वीं एपिसोड में हम इन्हीं चीज़ों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आइए देखते हैं वीडियो। दोस्तों, इस्लामी अलहियात के मामलात फ़िक़्ह के मुकाबले में कई ज़्यादा मुतनाज़े थे। दौर अव्वल के उलमा में इत्तिफ़ाक़ राय था कि फ़िक़ही मामलात निस्बतन कम अहम मामलात जिनका ताल्लुक तरीके अमल से है, लेकिन अगर किसी का निज़ाम अक़ायद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कायम करदा मिसालों से हटा हुआ है तो आखिरत में इसकी बख्शिश खतरे में है। चुनाचे जहाँ फ़िक़ही मामलात में इख्तिलाफ़ काबिल बर्दाश्त है, वहाँ मुसलमानों के माबैन अकायद का इख्तिलाफ इस्लाम को बतौर मजहब खतरे से दोचार कर सकता है। दोस्तों, इस तरह के एक मसले को पहली बार ज़ेरे गौर लाने वाले माहिरीन इलाहियात खारजी कहलाते हैं। ये 7वीं सदी के दूसरे निस्फ के लोग थे। हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम ने हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ तनाज़े में सालसी कबूल की तो खारजियों ने हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम के खिलाफ बगावत कर दी, जो मैंने लॉस्ट इस्लामिक हिस्ट्री की 11th एपिसोड में भी डिटेल से डिस्कस किया है। खैर दोस्तों, इन्हें हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम को शहीद करने के लिए जवाज़ देना था। इनकी दलील थी कि हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम ने फैसला एक तीसरे शख्स पर डालकर गुनाह का इर्तिकाब किया है और गुनाह कबीरा अल्लाह पर ईमान को ख़त्म कर देता है। इनके नज़दीक इस तरह हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम नाउज़ुबिल्लाह ने इर्तिदाद किया, यानी वो इस्लाम से फिर गए। वो सजाए मौत के मुस्तहिक हैं। इस अमल में हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम के साथी भी इसी सज़ा के मुस्तहिक करार दिए गए। इंतहा पसंदों के इस छोटे से ग्रोह ने कत्लो गारत खौफो हिरास फैलाने पर कमर बांधी। इनके नज़दीक हर मुसलमान जो इनसे मुत्तफिक नहीं था वो गुनाह कबीरा कर रहा है। दोस्तों, खारजियों की राय इस वक्त के ज़्यादातर मुसलमानों की राय से बुनियादी सतह पर मुख्तलिफ थी और यही इनका मसला था। इनकी तादाद हमेशा बहुत कम रही, जबकि इस्लामी इलाहियात के ज़्यादातर उलमा का इस्तदलाल था कि अकीदे और अमल के माबैन खत इम्तियाज को यूं देखने की इस्लाम में मिसाल नहीं मिलती। फ़िक़्ह के हनफी मकतबा फ़िक्र के बानी ने इलाहियात पर एक रिसाला लिखा। वो इसमें कहते हैं कि अगर किसी मुसलमान ने गुनाह का इर्तिकाब किया है तो ख्वाह वो गुनाह कबीरा ही क्यों ना हो, इसे मुर्तदिद नहीं कहते। दोस्तों, हज़रत अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी राय इस बुनियाद पर दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा रिज़वानुल्लाह अजमाइन से ये तर्ज फ़िक्र साबित नहीं था। इसलिए दौर अव्वल के उलमा ने इलाहियात की मुरव्वजा रवायत बरकरार रखी और खारजी ताबीरात को रद्द कर दिया। इन्होंने खारिजी ताबीरात को मुरव्वजा और साबित के उल्ट करार दिया। 661 में हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम को शहीद करने के बाद वो 2-1 अशरे खतरा बने रहे, लेकिन इनके तर्ज फ़िक्र इस्लामी फ़िक्र के मरकजी दायरे में जड़ना पकड़ सके। दोस्तों, जब खारजियों का खतरा ख़त्म होने लगा तो इलाहियाती रवायत की तमीर नौ के लिए एक और मकतबा फ़िक्र सामने आया। तामीर नौ के इन दावेदारों को मोतज़िला कहा जाता है। ये इलाहियात में इस्तदलाल के ज़बरदस्त हामी थे और अल्लाह ताला की असल कैफियत पर बहस करते थे। दिगर मुसलमानों की तरह वो भी कुरान पर ईमान रखते थे, जिनका मतन अल्लाह और इसके औसाफ के हवाले से दो टोक था। ताहम जहां आम मुसलमान कुरान में मौजूद अल्लाह ताला की सिफात की बारीकियों में नहीं जाते थे, वहाँ ये मुसलमान इन पर इंसानी अकल और मंतक का इतलाक चाहते थे। मिसाल के तौर पर कुरानी मतन के मुताबिक इंसानों की तरह अल्लाह का हाथ भी है। मोतज़िला की दलील थी कि इस तरह की आयत को बतौर कनाया यानी इशारा लेना चाहिए, इसलिए कि हाथ इंसानी औसाफ में से हैं और इन औसाफ को अल्लाह की तरफ मंसूब करना इंतहाई नामुनासिब है। मुतज़िला ने इस तरह के तनाज़ात खुदा के देखने, सुनने और बिलखुसूस बोलने के मुतल्लिक भी खड़े किए। इनकी दलील थी कि कुरान को लफ्ज़ी मायनों में अल्लाह का कलाम नहीं कहा जा सकता, बस सूरत दिगर कुरान भी अल्लाह के साथ अब्दी हो जाएगा, जो कि सिर्फ अल्लाह ताला है।
وہ اللہ کو انسان سے اتنا بلند اور عرفہ مانتے تھے کہ انسان اس کے ساتھ کوئی صفت وابستہ کرنے کا اہل نہیں ہے، خواہ وہ قرآن میں موجود صفت ہی کیوں نہ ہو۔ یہ سارا طرز فکر متنازع بن گیا، اس لیے کہ اللہ کو انسانی سطح سے ماورا ماننے کی بنیاد بعض قرآنی آیات کو قرار دیتے تھے۔ قرآنی تشریح کے اس طریقے کو دوسرے لوگ بلا جواز قرار دیتے تھے۔ ان کے خیال میں اس طرز فکر سے سارا قرآن ہی حقیقی معنی سے خالی قرار دے دیا جائے گا۔ دوستو، اللہ کے عدل ہونے کی صفت پر بحث کرتے ہوئے بھی معتزلہ نے اپنے نظریے کے مطابق منطقی عقلوں سے کام لیا اور عام مسلمانوں کو ناراض کیا۔ انہوں نے دلیل دی کہ چونکہ اپنی مخلوق کے متعلق فیصلہ کرتے ہوئے اللہ عدل سے کام لیتا ہے، چنانچہ وہ گناہ گاروں میں سے کچھ کو معاف کرنے پر قادر نہیں، اس لیے کہ یہ دیگر گناہ گاروں کے ساتھ ناانصافی ہوگی۔ قدرتی بات تھی کہ یہ انداز فکر بڑا متنازع ثابت ہوا۔ اس کی روایت پسند ناقدین نے جواباً کہا کہ یہ قادر مطلق اللہ پر ایمان کی اسلامی تعلیم سے ٹکراتا ہے اور یہ مسلمانوں کے طرز عمل سے بالکل مختلف ہے۔ خارجیوں کے برعکس معتزلہ کی صفوں میں کچھ عالم بھی شامل ہو گئے تھے جو بڑھتے بڑھتے ایک قابل ذکر قوت بن گئے۔ ان کا نمایاں ترین حمایتی عباسی خلیفہ الممنون تھا۔ وہ نہ صرف خود معتزلی ہوا بلکہ اسے ریاستی نظریہ بھی بنا دیا۔ اس نے عباسی سلطنت میں موجود عالموں کو اس نظریے پر لانے کے لیے بہت زیادہ زور زبردستی کرنا شروع کر دی۔ دوستو، اس کی شدید ترین مخالفت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے کی۔ وہ اسلامی الہیات کو معتزلی کیاسرائیوں کے حوالے کرنے کی مذمت کرتے رہے۔ حنبل رضی تعالیٰ عنہ کو اس وقت جیل میں ڈال دیا گیا۔ خیر دوستو، حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ہم فکر سمجھتے تھے کہ اللہ کی صفت وہی ہے اور ویسی ہی ہے جیسی قرآن میں بیان کی گئی ہے۔ انسانی عقل سے ان صفات کو سمجھنے کی کوشش بالکل لا حاصل ہے اور بالآخر امام احمد بن حنبل کو قید کر دیا گیا۔ اپنے مستقل مزاجی کے وجہ سے وہ معتزلی الہیات اور الہیاتی معاملات میں حکومتی مداخلت دونوں کے خلاف لڑتے رہے۔ امام ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے مکتبہ فکر نے اسلامی الہیات کے روایتی طرز فکر کو معتزلہ سے بچا لیا۔ اس کے بعد معتزلہ کے سب سے بڑے مخالف اشعری اور ماتریدی سامنے آئے، ابو الحسن اشعری اور ابو المنصور ماتریدی۔ انہوں نے معتزلہ کے ہاں عقل کے جواز کی شدت کے ساتھ مخالفت کی اور اس کو مسرت کیے جانے کے درمیان ایک راستہ مہیا کیا۔ یہ مکتبہ فکر اللہ اور الہیات کے متعلق قرآنی بیانات کی تشریح کے لیے وہ منطقی طریقہ استعمال کرنے کے حق میں تھا جس پر معتزلہ اصرار کرتے تھے، لیکن وہ قرآنی بیان کی تعمیر نو کے خلاف تھا۔ مختصراً یہ ہوا کہ اشعریوں اور ماتریدیوں کہ ہاں عقل کو وحی کے مطابق ہونا چاہیے، جبکہ معتزلہ کے نزدیک وحی کو عقل کے مطابق ہونا چاہیے۔ خیر دوستو، 10ویں اور 11ویں صدی کے آخر میں معتزلہ نظریہ کم ہونا شروع ہو گیا۔ الممنون کی چھان پٹک اور دیگر لوگوں کی بھی محنت کام نہ آئی۔ بالآخر بعد کے عباسی حکمرانوں نے اس کی سرکاری سرپرستی ختم کر دی۔ خود معتزلہ بھی بہت سے فرقوں میں بٹ گئے۔ اب ان کے پاس وکالت کے لیے کوئی متفق نظریہ نہ رہا۔ دوستو، اسی دوران اشعری ماہر الہیات الغزالی اور ماتریدی ماہر الہیات النفسی نے اپنی آتھرشپ میں معتزلہ کا لاجیکل رد پیش کیا اور ان کا سارا اثر بھی ختم ہو گیا۔ ان تینوں یعنی اشعریہ اور ماتریدیہ یہ مکتبہ فکر میں زیادہ فرق نہیں تھا۔ جو معمولی فرق تھا وہ اکثر الفاظ کے سیمینٹکس اختلاف کی پیداوار تھا۔ یہ تینوں اسلام کے سنی نظریے کے مکاتب فکر جانے جاتے ہیں۔ اہل سنت کا پورا نام اہل سنت والجماعت ہے۔ نام کا پہلا حصہ بتاتا ہے کہ یہ لوگ الہیاتی مسائل پر روایتی طرز فکر رکھتے ہیں، جبکہ دوسرا حصہ نشاندہی کرتا ہے کہ یہ الہیاتی مسائل پر مسلم امت کی اکثریت کے ساتھ متفق ہے۔ ان تین مکاتب فکر نے اپنی قانونی موقف آج تک برقرار رکھا ہوا ہے۔